नात रसूल अकरम दिल में बसे हैं मुस्तफा, दिल में बसे हैं मुस्तफा, लब पर है नाम मुस्तफा। मेरे दिल की हर धड़कन में गूंजता है नाम मुस्तफा। आप रहमत बन के आए, दोनों आलम जगमगाए। आपकी आमद से मौला जुल्मतों के पर्दे हटाए। मदीने की पाक गलियां दिल को बहत भाती है, सब्ज गंबद की वो रौनक आँखों को बहलाती है। या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, आप ही हैं मेरे आका, आप ही हैं मेरे मौला। जब भी दिल गमगीन होता नाम अहमद लेता हूँ, अपने आका की मोहब्बत दिल में फिर से पाता हूँ। आपकी सीरत है रोशन, आपका किरदार प्यारा, आपने दुनिया को सिखाया रब का रास्ता सबसे न्यारा। यतीमों के आप सहारा, बेकसों के आप साथी, आपकी रहमत से रोशन हर गरीब की एक बस्ती। आपने नफरत मिटाई, प्यार का पैगाम लाए, भटके लोगों को संभाला, हक की मंजिल तक पहुंचाए। आपकी बातों में हिकमत, आपकी सुन्नत में नूर, जो भी थामे दामन सुन्नत, इससे रहता गम भी दूर। काबा की रौनक भी प्यारी, मदीने का मंजर प्यारा, दोनों आँखों का है तारा, मेरे आका का दरबारा। काश मैं मदीने जाऊं, सब्ज गुंबद को मैं देखूं, अपने आका की चौखट पर अश्कों से दिल को सींचूं। रोज़ाए क़ुद्स के सामने हाथ उठा कर रोऊं मैं, अपने दिल का हाल सुनाऊं, इश्क़े नबी में खूं मैं। या नबी एक नजर करम हो, दिल पे आपका नाम रहे, मेरी सांसों के चलने तक इश्क़े अहमद आम रहे। दुनिया की हर नामत कम है आपकी निस्बत के आगे, दौलत शहरत सब कुछ फानी, इश्क नबी दिल में जागे। मेरे मौला ऐसी मोहब्बत मेरे दिल में पैदा कर, मुस्तफा की सच्ची अल्फत मेरी किस्मत में लिख दे रब। जब भी आखिरत का दिन आए, लब पर नाते नबी हो, मेरी आँखों में मदीना, दिल में इश्क नबी हो। हशर के दिन जब लोग परेशान अपने अपने गम में होंगे, हम भी आका की रहमत से उम्मीदों के साथ खड़े होंगे। या रसूल अल्लाह, आपकी रहमत आम है, आपके सदक़े में रोशन ये सारा निजाम है। हम खताकारों की खातिर आपका दामन काफी है, आपकी निस्बत मिल
شافی ہے۔ مدینے کی خاک ملے تو آنکھوں سے لگا لوں میں، اپنی ساری عمر کی دولت قدموں میں بچھا دوں میں۔ سبز گنبد جب یاد آئے آنکھ سے آنسو بہتے ہیں، عشق محمد والے دل پھر مدینے کو کہتے ہیں۔ یا نبی ہم کو بلا لیجیے، دل کی یہی صدا ہے، آپ کے در کی حاضری ہی میری سب سے بڑی دعا ہے۔ میرے دنیا آپ کی نسبت، میری عقبہ آپ کی نسبت، میرے دل کا چین بھی آقا، میری خوشی بھی آپ کی نسبت۔ قرآن کا پیغام یہی ہے، رب کی اطاعت لازم ہے، اور نبی کی پیروی میں کامیابی شامل ہے۔ سنت کو میں دل سے تھاموں، جھوٹ سے اپنا دامن بچاؤں، نیکی کی راہوں پر چل کر رب کو اپنا رب بناؤں۔ میرے آقا کی سیرت جیسی زندگی اپنی بن جائے، میرے کردار سے بھی دنیا دین حق کو پہچان پائے۔ یا اللہ میرے آقا پر رحمتوں کا نذرانہ ہو، ہر گھڑی ہر لمحہ بولا درودوں کا افسانہ ہو۔ درود پڑھوں تو دل مہکے، ذکر کروں تو روح سنورے، نام محمد لیتے لیتے میرے دل کے داغ بھی دھلے، میری زبان پہ نعت رہے، میرے دل میں عشق رہے، میری آنکھوں میں مدینہ ہو، میرے روح میں دور رہے۔ نہ مال کی خواہش دل میں، نہ دنیا کی کوئی چاہت، بس مصطفیٰ کی محبت ہو، یہی میری اصل دولت۔ یا رب جب تک سانسی